बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बोलते कालम के साथ मैं आमिर रज़ा खान। और जो काम कोई नहीं कर सका ईरान ने कर दिखाया। जी हाँ, ईरान ने अमेरिका का वो मजबूत अस्करी किला जिसको समझा जाता था कि नाकाबिल तस्खीर है, उसको तोड़ दिया है और उसका दरवाज़ा जो है टूट गया है। और अब ये अस्करी किला जो है बहुत जल्द मुनहदम हो जाएगा। और उसकी बुनियादी वजह ईरान का डट कर खड़ा हो जाना है, वो भी अमेरिका के ख़िलाफ़। ये अस्करी किला कौन सा है और ये इसका दरवाज़ा कैसे टूटा है, ये मेरे आज के बोलते कालम का मौजू है। हुआ ये कि अमेरिका को अंदाज़ा नहीं था कि ईरान कितना ताकतवर मुल्क बन चुका है। उसने अपनी टेक्नोलॉजी को और अपनी हर्बी टेक्नोलॉजी को, यानी हर्बी हिकमत अमली को या जंगी हिकमत अमली को किस कदर प्लान किया हुआ है, वो इसका अंदाज़ा नहीं कर पाया। इसराइल के साथ मिलकर हमला किया। हमला सबसे पहले इसराइल से कराया, मिसाइल वहाँ से चला, लिहाजा नेटो एक जानब हो गया। नेटो जो है ये अमेरिका का वो किला था जिसकी फ़ौजों को वो हर जगह इस्तेमाल करता था। इराक़, अफ़गानिस्तान, अब दुनिया के जिस मुल्क में इसने जाना होता था, कब्ज़ा करना होता था, नेटो आगे करता था और उसके बाद उस मुल्क पर कब्ज़ा करने के बाद सारे वसाइल हड़प कर जाता था। ये अमेरिका की चाल रही है। लेकिन इस मरतबा हुआ ये कि डोनाल्ड ट्रंप की जल्दबाजी और नेतन्याहू के हुक्म के बायस पहला मिसाइल जो है नेतन्याहू ने खुद चला दिया। नेटो एक जानब हो गया। अब ईरान ने इसका जवाब देना शुरू किया तो वो जवाब इतना शदीद था कि ना सिर्फ मिडल ईस्ट के तमाम ममालिक बल्कि यूरोप भी इससे डर गया और उन्होंने समझ लिया कि ईरान किसी सूरत हथियार फेंकने वाला नहीं है। ईरान ने जो अगला काम किया वो ये किया कि जिस मुल्क ने भी अमेरिका की हमायत का इरादा किया या इरादा किया, उसके ख़िलाफ़ उसने कहा कि वो अपनी जारहियत जो है या अपनी जो पावर है वो दिखाएगा और उस पर मिसाइल फेंके जाएंगे। इसकी ताज़ा तरीन मिसाल अज़रबैजान है, जिस पर ईरान ने एक मिसाइल गिरा कर पूरे इस तरफ के यूरोप को और पूरे रशियन स्टेट्स को आगाह कर दिया कि अगर आपने अमेरिका की मदद की तो फिर मैं आप पर भी मिसाइल बरसाऊँगा। एक के बाद एक, एक के बाद एक के बाद एक वो मिडल ईस्ट के बहुत सारे ममालिक पर मिसाइल गिराता रहा, अमरीकी अड्डों को निशाना बनाता रहा। इसराइल के जो कल्ब है तेल अवीव, उसके अंदर मिसाइल गिराता रहा और उसके तमाम शहरों को उसने जो है गज़ा की शक्ल में पेश कर दिया। ये ऐसी सूरत हाल थी कि डोनाल्ड ट्रंप घबरा गए और जब उन्होंने देखा कि स्टेट ऑफ हॉर्मज़ जो कि आबना हॉर्मज़ कहलाता है वो बंद कर दिया है ईरान ने, तो उसने पहले धमकाया, डराया, फिर उसके बाद ये कहा कि बाकी ममालिक मेरे साथ आएँ, फिर उसके बाद उसने कहा कि नेटो मेरे साथ आए और नेटो ने साफ इनकार कर दिया। नेटो में मौजूद सबसे बड़ी जो कुव्वत है वो जर्मनी है और जर्मनी के चांसलर ने ये कहा कि हम आबना हॉर्मज़ में नहीं जाएंगे। फ़्रांस से मुतालबा किया तो फ़्रांस ने कहा मैं नहीं आऊँगा। उसके बाद इंग्लैंड ने भी इनकार कर दिया और यूँ नेटो के वो ममालिक जिनको ताकत समझा जाता था उन्होंने यहाँ आने से इनकार कर दिया। इटली इराक़ से भाग गया, उसने अपने फ़ौजी निकाल ली है। उसने कहा ईरान तो मार रहा है और ईरान मुसलसल हमले कर रहा है। कल उसने फिर जो है इराक़ में मौजूद अमेरिकन एम्बेसी पर हमला किया, जिसके बाद एम्बेसी के लोगों को एक होटल में मुंतकिल किया गया और उस होटल पर भी शाहिद 136 ने जो है हमला किया और उससे आग के शोले बुलंद होते रहे। तो जहाँ जहाँ अमेरिकन मौजूद होंगे ईरानी वहाँ पर हमला करेंगे। बहुत ही टारगेटेड ऑपरेशन जो है ईरान कर रहा है और उसने बार बार चैलेंज किया है पासदारान इनकलाब ने कि आप आबना हॉर्मज़ से अपना जहाज़ गुजार के दिखाएं। जापान ने मना किया, कोरिया ने मना किया, सब ने मना कर दिया कि हम अपना कोई यहाँ पर जहाज़ लड़ने के लिए नहीं भेजेंगे। और उसकी बुनियादी वजह है कि ये है कि ईरान जो है अब्राहम लिंकन को भारी नुकसान पहुंचा चुका है, अमेरिका उसको पीछे हटा चुका है और अब बाकी जहाज़ों से कहता है कि आप आगे आएँ। बाकी ममालिक जो भी हैं उनसे कहता है कि आप आगे आएँ और जो है आप नए हॉर्मज़ खिलाएँ। कल उन्होंने चीन से भी रिक्वेस्ट की और चीन के साथ जो उनके मुज़ाकरात डोनाल्ड ट्रंप के होना थे वो भी मुलतवी हो गए हैं। डोनाल्ड ट्रंप ने कहा कि जब सबसे पहले जो है आबना हॉर्मज़ को खुलाया जाए ताकि मैं तजारती सतह पर बात करूँ। इस वक्त सूरत हाल ये है कि मिडल ईस्ट के तमाम ममालिक पर ईरान ने पे दर पे हमले कर रखे हैं। तमाम तजारत बंद है। 60%
آئل پروڈکشن بند ہو گئی ہے، کمپنیز اپنے لوگوں کو لے کر واپس جانا شروع ہو گئی ہے، اور وہاں سے جو جس کو راستہ ملتا ہے وہاں سے وہ بھاگ رہا ہے، کیونکہ ایران کسی کو چھوڑے گا نہیں۔ یہ ایران نے پہلے کہا تھا، اور انہوں نے کہا تھا کہ آپ اگر اتنے آبِ ہرمز آپ کے قبضے میں ہے، ایرانی بحریہ تباہ ہو چکی ہے، ایرانی میزائل پروگرام ختم ہو چکا ہے، تو 1 لیٹر پٹرول جو ہے وہ بھی آپ نکال کر آبِ ہرمز سے دکھا دیں۔ لیکن آج کے دن جب 18واں روز ہے، آج جنگ شروع ہوئی، 28 فروری کو جنگ شروع ہوئی تھی جب اسرائیل نے پہلا میزائل داغا تھا، اور آج 17 مارچ ہے، یعنی 18 دنوں میں ایران نے جنگ کا پاسا پلٹ دیا ہے، اور امریکہ کا وہ قلعہ جو کہ نیٹو کے نام سے جانا جاتا تھا، اس میں تمام ممالک نے آبِ ہرمز میں جانے سے انکار کر دیا ہے۔ ڈونلڈ ٹرمپ صحیح رو رہا ہے کہ بھائی ہم نے نیٹو پر اتنا پیسہ لگایا ہے، اور آج جب مجھے ضرورت پڑی ہے کہ میرا دفاع کیا جائے، کیا کہا ڈونلڈ ٹرمپ نے؟ میرا دفاع کیا جائے، یعنی اس وقت ایران جو ہے اس پر چڑھا ہوا ہے۔ یہ بات سمجھے ذرا کہ ڈونلڈ ٹرمپ کا بیان یہ ہے جو کل اس نے دیا وائٹ ہاؤس میں بیٹھ کر، اس نے کہا کہ میرا دفاع کرنے کے لیے نیٹو موجود نہیں ہے۔ تو اس کا مطلب یہ ہے کہ نیٹو کے تمام ممالک جانتے ہیں کہ جو اس دوران آبِ ہرمز میں آیا مارا جائے گا۔ ایرانی بیلسٹک میزائلز کا کوئی توڑ نہیں ہے، اور اب تو اس نے جو ہے سجیل نام کا میزائل جو ہے وہ بھی ٹیسٹ کر لیا، جو ہوا میں 2 ٹکڑے ہوتا ہے، اور 2 ٹکڑے اس لیے ہوتا ہے کہ اس کا ایندھن جو ہے یا جب ختم ہوتا ہے کس جگہ، تو جس طرح راکٹ کے مختلف پارٹس الگ ہوتے چلے جاتے ہیں، اس کے بھی ہوتے چلے جاتے ہیں، اور یہ زیادہ لائٹ ویٹ ہو کر زیادہ سپیڈ پکڑتا ہے، یعنی 17,000 کلومیٹر فی گھنٹہ کی رفتار سے، ایران سے صرف 7 منٹ میں اسرائیل۔ تو آپ اندازہ کریں کہ ان بحری جہازوں پر جو بھیجے جائیں گے مختلف ممالک کی طرف سے، ان کے ساتھ وہ کیا سلوک کرے گا۔ امریکہ دھمکیاں لگا رہا ہے تمام یورپین ممالک کو، کیونکہ یورپین یونین نے بھی کہہ دیا کہ ہمارا کوئی تعلق نہیں ہے کہ ہم آبِ ہرمز کو کھلائیں۔ ہاں، امریکہ کی اس حرکت کی وجہ سے رشین جو اکانومی ہے وہ مضبوط ہوئی ہے، اور اس کا پیٹرول مہنگے داموں بک رہا ہے، اور وہ اس سے وہ اسلحہ بنا رہا ہے جو یوکرائن پر گرایا جا رہا ہے، اور امریکہ کی ایک غلطی سے رشیا کو اپنی معیشت مضبوط کرنے کا موقع ملا ہے۔ یہ ایک ایسی بات ہے جو ڈونلڈ ٹرمپ کو سوئی کی طرح چبھی ہے، اور سوئی کی طرح چبھنے کے بعد اس نے یہ دھمکی لگائی کہ جو ہمارا ساتھ نہیں دے گا ہم بھی آئندہ اس کا ساتھ نہیں دیں گے، تو آپ سے ساتھ مانگ کوئی نہیں رہا، کیونکہ اس وقت دنیا جو ہے یہ سمجھ چکی ہے کہ کسی ملک پر قبضہ برقرار رکھنا ممکن نہیں ہے۔ اگر ویتنام میں امریکہ نہیں رہ سکا، افغانستان میں نہیں ٹھہر سکا، تو یہاں پر بھی نہیں ٹھہر پائے گا۔ لیکن ایران نے وہ کر دکھایا، میں نے شروع یہاں سے کیا تھا، وہ کر دکھایا جو کوئی نہیں کر سکا۔ امریکہ کا سب سے مضبوط قلعہ، اس کا دروازہ توڑ دیا، اور یہ جو قلعہ تھا نیٹو ممالک میں مشتمل تھا، جس کو لوٹ مار کا بازار کہنا چاہیے۔ امریکہ نے کوشش بہت کی، ترکی پر 2-3 میزائل بھی چلوائے جو فیک تھے، صرف اس کا مقصد یہ تھا کہ نیٹو کو انوالو کیا جائے، لیکن نیٹو انوالو نہیں ہوا ہے۔ اس جنگ میں ایران کی فتح سامنے لکھی نظر آتی ہے، اگر کسی کو نہیں نظر آ رہی تو وہ خود کو ڈونلڈ ٹرمپ سمجھے۔ اب تک کے لیے اتنا ہی، اللہ حافظ۔